पुलिस उनके घर में चली गई, उनके घर का मुहासरा किया गया और उन्हें और उनकी फैमिली को शदीद ज़हनी जो तनाव है वो बर्दाश्त करना पड़ा। लेकिन वो इस सारे अमल से गुजरने के बावजूद भी अपने नुक्ता नज़र से पीछे नहीं हटे, अपनी सोच से पीछे नहीं हटे। आज वो हम में नहीं है, लेकिन उन्होंने बड़े मुश्किल हालात में माशी परेशानियों के बावजूद, ज़हनी मसाइल के बावजूद अपने नुक्ता नज़र को नहीं छोड़ा। पीर की शाम अरशद सुलहरी की अचानक वफात की खबर मिली तो हैरत की कोई इंतहा न रही। अभी इतवार को इनके आखिरी कॉलम इबादत से समाजी जिम्मेदारी ज्यादा जरूरी है नया दौर पर ही शाया किया था, और इनका आखिरी कॉलम भी देख लीजिए। वो हकूकुल इबाद, लोगों के मसाइल, मुआशरे में इंसान होने के नाते हमारे फराइज और लोगों की तरफ रवा रखे जाने वाले हमारे सुलूक पर बात करते थे। इनके मज़ामीन में मौजूदा निज़ाम सियासत से इनकी मायूसी वाज़ेह दिखाई देती थी। वो एक मुख्तलिफ किस्म के मुआशरे की बिना डालने के कायल थे, जहां इंसाफ हो और निज़ाम अपने कमज़ोर तरीन तबकात का साथी हो। तरक्की पसंद किस्म का आदमी था, तो इस तरह वो जो होते हैं ना वो बुनियाद परस्त, इसके तरह का आदमी नहीं था, तरक्की पसंद आदमी था। तो बहुत इनके साथ वो मेरी नेशन में भी बाद में इनसे बहुत अच्छी सिटिंग रही, क्योंकि ये थोड़ा सा वो लिटरेरी आदमी था, तो उस हवाले से भी इनसे काफ़ी मेरी वो थी। मैं भी चूँकि वो फंक्शन वगैरह शायरों के और अदीबों के करवाता रहता था। अपने मज़ामीन में वो माजूरों के हकूक, सहाफ़ियों के हकूक, ख़वातीन, ख्वाजा सराओं, हम जिन्स परस्तों और तमाम बिछड़े हुए तबकात के लिए आवाज़ उठाते रहे। बाएं बाजू की सियासत के वो अलमबरदार थे और खुद एहतसाबी में यकीन रखने वाले। वो एस्टेब्लिशमेंट के हामी नहीं थे, लेकिन बाएं बाजू की सियासत की पाकिस्तान में नाकामी का बोझ एस्टेब्लिशमेंट पर नहीं डालते थे। उनका मानना था कि बैरूनी अवामिल की बजाय बाएं बाजू के कारकुनान को अपनी कोताहियों पर नजर डालने की जरूरत है। मुस्लिम लीग नून की सियासत के वो कभी हामी नहीं रहे, लेकिन नवाज शरीफ के साथ 2018 में होने वाले सलूक के खिलाफ लिखा। मरियम की अवामी सियासत की तारीफ की। पीपल्स पार्टी से भी वो मायूस थे, लेकिन समझते थे कि इस जमात की सरिश्त में मुजाहिमत शामिल है और इसकी पंजाब में दोबारा मकबूलियत की कुंजी भी इसी तर्ज की सियासत में पिन्हा है। आम हालात में और भी अगर आप किसी से पूछ सकते हैं, नेशन अखबार में काफ़ी इसकी पुरानी छड़ी हो, मगर ये मैंने तो जितनी मेरी इनसे थी 99 से आप समझ लें कि अभी बहुत में उस वक्त से मेरी इनसे वाकफी थी, तो मैंने भी उन्हें बहुत अच्छा इंसान, बहुत तामन करने वाला और दर्द रखने वाला इंसान है। हर तरह के ताकतवरों को ललकारने की ही सजा थी कि गुज़िश्ता बरस जब अचानक खबर आई कि FIA दर्जनों सहाफियों को नोटिस देने जा रही है, औरों को तो खबर आने के बाद नोटिस नहीं मिला, लेकिन अरशद सुलहरी को मौसूल हो गया। इनसे हमने अपने प्रोग्राम में बात भी की। वो यही कहते रहे कि ये इदारे हमें अपना काम नहीं करने देंगे। सहाफियों को हरासा किया जाता है, आज़ादी इजहार को दबाने की कोशिश होती है, हमें सच लिखने से रोकना, हमारी आवाज़ दबाना अगर मसाइल का हल होता तो ये काम तो बरसों से जारी है। आखिर सब ठीक क्यों नहीं हो गया? मैंने वही जुर्म किया जो मुर्तजा सलंगी साहब करते हैं, अमार मसूद साहब करते हैं या बाकी दोस्त करते हैं। तो कल मुझे फ़ोन आया वहाँ से साइबर लॉ ब्रांच से, तो उनने मुझे अपना तारुफ ये कराया कि मैं अयाज खान बोल रहा हूँ, जो साइबर क्राइम लॉ ब्रांच है उसका मैं डायरेक्टर हूँ। तो आपके खिलाफ मेरे पास एक रिकॉर्ड आया हुआ है, किसी ने मुझे कंप्लेन की है कि आपके ये आर्टिकल जो हैं वो स्टेट के खिलाफ है, और कुछ आपकी फेसबुक की जो पोस्टें हैं वो भी स्टेट के खिलाफ है। मुझे इस जर्नलिज्म में भी काफ़ी अरसा हो गया, 20 साल तकरीबन हो गए हैं। हमने कारकुन बिल्कुल नीचे से काम स्टार्ट किया था। तो जिस दिन ये इलेक्शन हुए थे और जिस तरीके से हुए थे, जिस तरीके से जो गवर्नमेंट बैकडोर चैनल से आई, जाली मैंडेट लेके आई और गैर कानूनी तरीके से आई, आज भी ये गैर कानूनी है, तो उनकी यहाँ ये मजबूरी है कि वो सहाफत का गला घूंटे। ये को पहली बार नहीं हो रहा पाकिस्तान में, पहले भी हो चुके हैं कि उनकी मजबूरी होती है कि वो सबसे पहले सहाफत का गला घूंटते हैं कि ये बोलती है, ये सवाल उठाती है, ये जर्नलिस्टों को ऊपर कोड़े भी पड़े हैं पाकिस्तान में जर्नलिस्टों को। तो ये भी उसी नेचर की चीजें हैं कि जिनको हम देख रहे हैं और पहले दिन से देख रहे हैं, ये हम तवक्को कर रहे थे कि हमारे साथ ये होगा। पुलिस उनके घर में चली गई, उनके घर का मुहासरा किया गया और उन्हें और उनकी फैमिली को शदीद
ذہنی جو تناؤ ہے وہ برداشت کرنا پڑا، لیکن وہ اس سارے عمل سے گزرنے کے باوجود بھی اپنے نقطۂ نظر سے پیچھے نہیں ہٹے، اپنی سوچ سے پیچھے نہیں ہٹے۔ آج وہ ہم میں نہیں ہیں، لیکن انہوں نے بڑے مشکل حالات میں معاشی پریشانیوں کے باوجود، ذہنی مسائل کے باوجود اپنے نقطۂ نظر کو نہیں چھوڑا، اور وہ اپنے خاص اور مخصوص اسلوب میں جس طرح پہلے لکھتے تھے زندگی کے آخری دم تک وہ اسی طرح لکھتے رہے۔ تو ایسے لوگ معاشرے کا نمک ہوتے ہیں، اور جو اسلوب ان کا تھا تحریر لکھنے کا، اور پھر وہ تقریباً ایسے موضوعات پر بھی بات کرتے تھے عموماً جہاں پر ہمارے لکھاریوں نے یہ طے کیا ہوتا ہے کہ اس لائن کو کراس نہیں کرنا، اس حد کو کراس نہیں کرنا، وہ اس انداز سے وہ لائن کراس کر جاتے تھے کہ آپ کو علم ہی نہیں ہوتا تھا کہ وہ لائن کراس کر چکے ہیں، اس کے اوپر وہ لکھتے تھے۔ پاکستان میں جب وہ دیکھتے تھے کہ سیاسی جماعتیں جن کو جمہوریت کی جنگ صفحے اول میں کھڑے ہو کے لڑنی چاہیے، وہ لمیٹڈ کمپنیاں بن گئی ہیں، تو وہ ان کے خلاف بھی لکھتے تھے، اور وہ یہ توقع رکھتے تھے کہ ان کی تحریروں کے نتیجے میں معاشرے کے اندر لوگ اس ذہن کو قبول کرنے کی صلاحیت رکھنے کے قابل ہو جائیں کہ یہ معاشرہ جمہوریت کے ساتھ ہی پنپ سکتا ہے، اس سوسائٹی میں ترقی کا بنیادی عمل جمہوریت کے ڈھانچوں کو مضبوط سے مضبوط بنانے کے ساتھ ہی آگے ہو سکتا ہے۔ اور جب وہ یہ دیکھتے تھے کہ جن پولیٹیکل پارٹیز کی حمایت کے لیے وہ لکھتے ہیں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں پارلیمان مضبوط ہو، عدلیہ مضبوط ہو، پاکستان کے جو سول جو ڈھانچہ ہے یہ مضبوط ہونا چاہیے، تو جب یہ چیزیں نہیں ہوتی تھیں تو ان کے اندر ایگریشن بھی پیدا ہوتا تھا، اور پھر وہ بہت سخت بھی چیزیں لکھ جاتے تھے، لیکن وہ بنیادی طور پر اس ملک کو ایک جدت پسند ملک اور ایک ایسا ملک بنانے کی خواہش رکھتے تھے کہ جہاں پر انسانی حقوق کے حوالے سے جو باتیں ہیں وہ نمایاں طور پر ان کی کوریج ملنی چاہیے، اور جو انسان کے بنیادی حقوق ہیں، جو آئینی حقوق ہیں، وہ لوگوں کو یہاں پر شہریوں کو ملنے چاہیے۔ جوان عمر میں حرکت قلب بند ہونا، کیا اس پہ معاشی اور سماجی دباؤ تھا؟ دیکھیں، پاکستان میں گزشتہ 2-3 برسوں سے صحافیوں کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے، آئے روز یہاں پر قتل ہو رہے ہیں، تشدد کیا جا رہا ہے، گھروں میں گھس کے ان کو مارا جا رہا ہے، اور پھر دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ ارشد سلیری کے یہی وچار انہیں عوام میں بھی مقبول بناتے تھے۔ مجھے یاد ہے کہ جب نیا دور کی اردو ویب سائٹ پر ہم نے نیا کام کرنا شروع کیا تو سب سے زیادہ انہی کے مضامین لوگ شوق سے پڑھا کرتے تھے۔ بعد میں اسد علی طور نے ان سے یہ اعزاز تو چھین لیا، لیکن اس کے ساتھ بھی جو کچھ ہوا اور ابھی تک ہو رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے، بس کوئی بولے نہ۔ یہی یہاں کا اصول ہے، صحافیوں کو اتنا ہراساں کرو، اتنا ذہنی دباؤ ڈالو کہ یا تو تنگ آ کر وہ یہ کام ہی چھوڑ جائیں، یا پھر ارشد سلیری کی طرح ایک دن حرکت قلب بند ہو جانے سے یہ جہان ہی چھوڑ جائیں۔ پنجاب یونین جرنلسٹ کے بڑے ایکٹیو اور بڑے متحرک رکن بھی تھے، تو وہ ان ساری چیزوں کو دیکھتے تو بڑے کرتے رہتے تھے۔ انقلابی اور نظریاتی خیالات اور جذبات کے مارک تو تھے ہی، لیکن یہ ساری چیزیں جب ان کے سامنے آتی تھیں اور وہ اس پریشانی کا اظہار بہت زیادہ کرتے تھے، اور وہ انزائٹی کا جسے آپ کہتے ہیں شکار ہو جانا، تو اس لیول پہ چلے گئے تھے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ ان کی جو وفات ہے وہ اصل میں اس معاشرے میں جو ظلم ہے اس کے خلاف لڑتے لڑتے، اور خصوصاً یہ جو موجودہ صورتحال ہے اس کے خلاف لڑتے لڑتے وہ ان کی برداشت شاید جواب دے چکی تھی، تو یہ صورتحال کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ بیسیکلی یہ ہوتا تھا اس کا کہ لوگوں کو جوڑتا تھا، مطلب یہ ہے کہ اس کی کوشش ہوتی تھی کہ اگر کوئی کسی سے ناراض ہے تو اس کی صلح کرا دینی، آپس میں ایک گروپ ایسا بنانا کہ جس سے لوگوں کو فائدہ پہنچے، اپنی کمیونٹی کے لوگوں کو فائدہ پہنچے۔ تو ارشد سلیری جو ہے، مجھے تو یقین نہیں آ رہا بائی گاڈ کہ وہ اس دنیا سے چلا گیا۔ اس نے کبھی بھی اپنی معذوری کے باعث کبھی کسی سے کوئی فائدہ اٹھانے کی کوشش نہیں کی تھی۔ وہ محنت پر یقین رکھتا تھا اور بہت زیادہ قابل آدمی تھا، اور بہت اچھے اچھے پروجیکٹس جو تھے وہ لے کے آ رہا تھا، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مرضی، اسی طرح ہم نے بھی ایک دن اس دنیا سے چلے جانا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم سب اللہ کی طرف سے آئے ہیں اور اسی کی طرف ہمیں لوٹ جانا ہے۔ بس یہ کہ مسلمان ہمارا یہ عقیدہ بھی ہے اور ہونا بھی چاہیے اور ایمان کی نشانی بھی ہے